अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है ये हब्बे लाजवाब ज़ाफ़रानी के नाम से है। जैसा कि आपने नाम में ही सुन लिया कि ज़ाफ़रान भी है और ये जो गोली है या ये जो कैप्सूल है ये लाजवाब है। तो इसी मुनासबत से आप इसको अक्सर जो मर्द हजरात जिनकी जिनसी कमज़ोरी होती है और क़ुव्वत बाह जिनकी कम होती है और इंतशार में ढीला होता है, ढीलापन होता है, इंतशार सही नहीं होता। अज़्व ख़ास जब वो अपना इंटरकोर्स करने लगते हैं तो अज़्व ख़ास ढीला हो जाता है, या फिर ऐसा होता है कि कतरे जो है वो ख़ारिज होने लग जाते हैं मादा मनविया के। तो ऐसी सूरत में आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये इसके आपको 100% रिज़ल्ट मिलेंगे। इसका जो अपना मिजाज है खुश्क गर्म है। ऐसे लोग जिनका उज़लाती आसाबी मिजाज हो, यानी कि खुश्क सर्द मिजाज हो, या फिर उससे भी मज़ीद नीचे अगर वो आसाबी उज़लाती मिजाज के हैं, ठंडे मिजाज के हैं, तो ऐसे लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। आप इसको बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। इंतशार की कमी या अज़्व ख़ास में ढीलापन या फिर बोसो किनार करते हुए कतरात का खारिज हो जाना, जैसे इंतशार टूट जाए, तो ऐसे लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये उनके लिए तीर बादफ साबित होगा। इसके अलावा आसाबी दर्दें हों जिस्म के अंदर, ठंड लगने की वजह से दर्दें हो जाती हैं, या वक्ती तौर पे अगर दर्दें हो जाए, यानी कि कोई काम किया सर्दी के अंदर, या फिर आप कहीं निकल गए, गाड़ी पे चले गए, इधर उधर चले गए और आपको हवा लग गई, तो तब ये भी ये नुस्खा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दो खुराकों से ही आपको ये फ़ायदा हो जाएगा और आपकी जो सेहत है वो बहाल हो जाएगी। उसके अलावा रियाही दर्दें, अगर मैदे के अंदर रियाह रुकती है, यानी कि गैस रुकती है और उसकी वजह से जिस्म के अंदर दर्दें हैं, जिन्हें चलती फिरती दर्दें भी कहा जाता है, तो ऐसी दर्दों के लिए भी ये ज़बरदस्त चीज़ है, क्योंकि इसका अपना जो मिजाज है खुश्क गर्म है। ये रियाह को पतला करके खारिज कर देगा और इंशाल्लाह आपके जिस्म से जो गैस की वजह से जितनी भी अलामात होंगी, ये इंशाल्लाह उनको खारिज कर देगा। अगर आसाबी मिजाज में आपका मादा मनविया पतला है, उसमें रिकत है, गिलज़त नहीं है, तो ये नुस्खा इस्तेमाल करने से मादा मनविया के अंदर गिलज़त भी आएगी, गाढ़ा भी होगा, और इसी से आगे जाके जो जरासीम है औलाद वाले वो काबिल औलाद होंगे। अगर मादा मनविया पतला है और उसका इखराज होता रहता है, या जरियान की सूरत में कतरे आते रहते हैं बार बार, तो ऐसी सूरत में जो मादा मनविया के अंदर जरासीम होते हैं वो काबिल औलाद औलाद नहीं हो पाते, तो इससे काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं। तो ये नुस्खा आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो जरासीम हैं मादा मनविया के अंदर वो काबिल औलाद बन जाएंगे। और जोड़ों के अगर दर्द हों, उज़लाती दर्द या असाबी दर्द, जोड़ों के अंदर दर्द हों, तो उनके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको काफ़ी फ़ायदा देगा। दो चार खुराकों के अंदर ही आपके जोड़ों का दर्द जो है वो ठीक होने लग जाएगा। अक्सर ऐसे हजरात जो बड़ी उम्र के होते हैं, उन लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। उनके जिस्म के अंदर अगर खुश्की सर्दी की वजह से हरारत की कमी हो गई है, जिस्म के अंदर रियाह ज़्यादा है, तो ये हरारत गुरीज़ी पैदा करके जिस्म के अंदर स्टोर करेगा और आपके जिगर को मुतहरिक करेगा ये नुस्खा। जैसे जिगर मुतहरिक होगा तो ये चीज़ें जो हैं आपकी जितनी भी अलामात हैं उज़लाती असाबी तहरीक के अंदर वो ठीक हो जाएंगी इंशाल्लाह। तबखीर मैदा, अक्सर मैदे के अंदर तबखीर होती है। ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल मर्ज़ है। तबखीर मैदा जो है ये काफ़ी ज़्यादा पुरानी मर्ज़ होने की वजह से ये जल्दी जान नहीं छोड़ती, क्योंकि इसके अंदर ये होता है कि जो मवाद है वो मुकम्मल खारिज नहीं हो पाता मैदे से। जब मैदे से मवाद खारिज नहीं हो पाता, तो जब भी आप कोई भी खुराक खाते हैं तो आगे, क्योंकि मैदे के अंदर जो होता है मुताफिन मवाद होता है, तो जो भी आप चीज़ खाते हैं तो वो उसी रंग में रंग जाती है और दोबारा जो है वो तबखीर जो है वो पैदा होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह तबखीर जो दोबारा पैदा होने लगेगी वो नहीं होगी, और जो पैदा हुई हुई है मवाद है मैदे के अंदर उसका ये अखराज कर देगा, तो आपका मैदा जो है वो साफ़ हो जाएगा। मैदे का अपना मिजाज जो है वो उज़लाती गुद्दी है। तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करवाएंगे तो इंशाल्लाह आपका मैदा जो है वो भी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा फेफड़ों के अंदर आपको अगर सांस लेने में तंगी होती है या सीटी की आवाज़ें आती हैं, तो इसके लिए भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फेफड़ों का अपना चूँकि मिजाज जो है उज़लाती गुद्दी होता है,
تو اس کا اپنا مزاج جیسے ہی بحال ہوگا تو اس کے اندر جتنی بھی کوئی بھی کمزوری آ گئی، کسی علامت کی وجہ سے رکاوٹ آ گئی ہے، پھیپھڑوں کی جو سوراخ ہوتے ہیں ان کے اوپر کوئی چیز ایسی جم گئی ہے جو لیسدار ہے، وہ ہٹنے کا نام نہیں لے رہی، اور اسی وجہ سے آپ کو کھانسی بھی ہو رہی ہوتی ہے بار بار، اور آپ کا جو سانس ہوتا ہے وہ پھول جاتا ہے، یا آپ بات کرتے ہیں تو اس سے بھی آپ کو مسئلہ ہوتا ہے، تو یہ نسخہ آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو سانس کا مسئلہ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور آپ کے جو پھیپھڑے ہیں وہ تر و تازہ ہو جائیں گے۔ مردانہ کمزوری، جیسا کہ پہلے میں آپ سے بات کر چکا ہوں اس بارے میں، مردانہ کمزوری کے اندر عضو خاص کا ڈھیلا پن بھی آ جاتا ہے اور ٹائمنگ کی کمی بھی آ جاتی ہے، کیونکہ اگر آپ کا مادہ منویہ پتلا ہے تو اس سے ٹائمنگ کی کمی ہوگی، ٹائمنگ کے اندر کمی ہوگی اور آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہو سکے گا۔ تو اس کے لیے آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا۔ ایسے ماں بہنیں جن کو بندش حیض ہو جاتی ہے، جو پیریڈز ہوتے ہیں ان کے وہ نہیں آ رہے ہوتے، کم آ رہے ہوتے ہیں اعصابی مزاج کی وجہ سے یا خشکی سردی کی وجہ سے، خون گاڑھا ہونے کی وجہ سے، تو اس کے لیے بھی وہ نسخہ یہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کے جو مینسز ہیں وہ کھل جائیں گے اور ان کی ڈیٹ جو ہے وہ ٹائم پہ آئے گی اور ان کا سرکل ٹھیک رہے گا۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ آسان سا نسخہ ہے، آپ نے کچھ چیزیں پنسار اسٹور سے لینی ہے، تو اس نسخے کو آپ بنا کے جب استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کافی زیادہ فوائد ملیں گے۔ چلتے ہیں نسخے کی طرف، آپ اس کو نوٹ کر لیں۔ زعفران آپ نے لینا ہے، عمدہ قسم کا زعفران ہو، اچھی قسم کا ہو زعفران، یہ آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ ساتھ میں ہیرا ہنگ، ہیرا ہنگ یہ اچھی قسم کی آپ نے ہیرا ہنگ لینی ہے، پنسار اسٹور والے کو کہہ کے جو اچھی قسم کی ہیرا ہنگ ہو وہ آپ نے لینی ہے، یہ بھی 1 تولہ لینی ہے۔ اکر کرا یہ بھی 1 تولہ، جدوار خطائی یہ بھی آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ جوند بدستر یہ آپ نے 1 تولہ لینا ہے، اور عود سلیب یہ بھی آپ نے 1 تولہ، یعنی کہ ساری چیزیں آپ نے 1 تولہ لینی ہے۔ ان ساری چیزوں کو آپ پیس لیں، باریک پاؤڈر کر لیں، اور 500 mg کے کیپسول بھر لیں۔ 500 mg کے کیپسول بھر کے ایک کیپسول صبح دوپہر شام آپ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں یا چائے کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کھانے کے 1 گھنٹے بعد استعمال کریں، انشاءاللہ جتنی بھی کمزوریاں ہوں گی عضلاتی اعصابی تحریک کی وجہ سے وہ ساری انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، اور آپ کہیں گے واقعی یہ اچھا نسخہ ہے۔ اس کا جو کام ہے جگر کو تحریک میں لے کے آنا ہے، جگر جب متحرک ہوتا ہے تو جسم کے اندر سے کافی زیادہ جو پریشانیاں ہیں، علامات ہیں وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ آپ نے خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کہ جو غذائیں آپ نے جو علامات پیدا کر رہی ہیں، جو غذائیں وہ آپ نے غذائیں استعمال نہیں کرنی، اس کی جگہ آپ نے یعنی کہ آپ نے عضلاتی اعصابی غذائیں آپ نے استعمال نہیں کرنی، اس کی جگہ عضلاتی غدی یا پھر غدی عضلاتی جو غذائیں ہیں وہ استعمال کرنی ہے۔ اس سے جگر تحریک میں آئے گا اور آپ کی علامات ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔